वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। प्रोग्राम में आज सबसे पहले हम बात करेंगे जो इस वक्त नई हुकूमत है उसके सामने जो चैलेंजेस हैं और इसके साथ साथ जो हुकूमत में से ही कुछ आवाज़ें एकदम आना शुरू हो गई हैं नए इलेक्शंस के हवाले से। हुकूमत को बने हुए अभी 8 दिन ही हुए हैं। अभी तक काबीना के हवाले से भी कोई ख़ास ठोस या ऑफिशियल ख़बरें सामने नहीं आई और अभी से ये आवाज़ें आ रही हैं कि इलेक्शंस होने चाहिए थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का। तो ऑब्वियसली पहले दिन से यही मुतालबा रहा है, मगर गुज़िश्ता रोज़ मौलाना फजल रहमान जो एक अहम इत्तेहादी हैं हुकूमत में, उन्होंने भी एक बयान दिया जिसके अंदर उन्होंने ये कहा कि जो मकसद था इमरान खान साहब की हुकूमत को ख़त्म करना वो पूरा हो गया है और अब सिर्फ मसलहत के तहत उनके ख़याल में इक़्तिदार को तूल नहीं देना चाहिए और इलेक्शंस जल्द अज जल्द करवा लेने चाहिए। ये इस पे अभी बात हो ही रही थी कि आज कौमी असम्बली में सीनियर रहनुमा जो हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के ख्वाजा आसिफ साहब, उन्होंने भी एक तकरीर की और उसमें उन्होंने भी कहा कि जो हुकूमत है उसको जल्द से जल्द इंतखाबात की तरफ जाना चाहिए। उनके बकौल मुल्क के अंदर जो सिविल नाफरमानी है और तशद्दुद का अंसर है वो बढ़ रहा है। इसके साथ साथ मगर जो दूसरा अहम मसला है नई हुकूमत के लिए वो है नई काबीना। 8 दिन हो चुके हैं, वज़ीर आज़म साहब शहबाज शरीफ साहब जो है उन्होंने ओथ ले लिया है, मगर काबीना के हवाले से लग रहा है कि अभी भी हतमी फ़ैसले में वक्त है। बहुत गुफ्तगू हो रही है, कॉन्स्टेंटली इत्तला आ रही है कि नेगोशिएशंस जो हैं वो चल रही हैं, मगर हतमी फ़ैसला और हतमी जो ऐलान है वो नहीं हुआ। गुज़िश्ता रोज़ नवाज़ लीग के जो सीनियर रहनुमाए राना सनाउल्लाह साहब, उन्होंने एक इंटरव्यू में कहा कि ये फ़ैसला हो गया है कि नवाज़ लीग को 14, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को 11 और JUI को 4 वजारतें जो है मिलेंगी। सीनियर लीडर खुर्शीद शाह साहब जो है सीनियर लीडर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, उनका भी कुछ अरसे पहले थोड़ी देर पहले ही आज बयान आया कि आज जो है 36 रुकनी जो काबीना है वो 8:30 बजे ओथ ले लेगी। मीडिया ज़राए से ये भी कहा जा रहा है कि वज़ीर आज़म ऑफिस से बात हो रही है ऐवान सदर में और इसी हवाले से वो देख रहे हैं कि ये आज तकरीब हो सकती है कि नहीं। इन सारे इश्यूज़ पे हम बात करेंगे, बट आफ्टर अ शॉर्ट ब्रेक स्टे विद अस। वेलकम बैक नाजरीन। हम बात करेंगे काबीना के हवाले से और जो आवाज़ें उठ रही हैं इलेक्शंस के हवाले से, और हमारे साथ मौजूद है सैयद नैयर बुखारी साहब, ये सीनियर रहनुमाए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के। वेलकम टू द शो सर। जी बुखारी साहब, सर अब बताइएगा कि क्यों इतनी ताख़ीर हुई काबीना को अनाउंस करने में। कहा जा रहा है कि आज ओथ लेंगे, बट अभी तक आप लोगों ने ऑफिशियली नामों का ऐलान नहीं किया। शुक्रिया। इनफैक्ट देखें आपके इसमें ऑलमोस्ट 11-12 पॉलिटिकल पार्टीज हैं जो कोलिशन गवर्नमेंट में है इस वक्त। अभी तो जब कोलिशन पार्टनर्स इतने ज़्यादा हों तो मामला को सेटल करने में, डिस्कशन में, डेलीब्रेशन में टाइम तो लगता है और ऑब्वियसली जल्दी हो जाना चाहिए था। लेकिन क्योंकि 2 बड़ी जमातें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और PMLN है और वो तो भी अकोमोडेट एक लिहाज से प्रीमियरशिप इनके पास है और स्पीकरशिप पीपल्स पार्टी पर। लेकिन ये हमारी क़यादत ये चाहती थी कि हम जो स्मॉलर पार्टीज हैं कोलिशन में उनको प्रेफरेंस दिया जाए, उनको अकोमोडेट किया जाए। और उसके लिए क्योंकि ऑब्वियसली 12-13 कंपोनेंट्स हैं इस कोलिशन के, तो होपफुली इट विल बी अनाउंस्ड टुडे। देयर आर मीटिंग्स गोइंग ऑन। तो सर ये बताइएगा कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के हवाले से कोई हतमी फैसला हुआ है? बिकॉज हम रोज एक चैनल पे खबर आती है वो बन रहे हैं फॉरेन मिनिस्टर, दूसरे पे आती है कि अभी बात हो रही है, उनके हवाले से कोई फैसला हुआ है? मेरा ख्याल है आज आफ्टर अफ्तारी प्रोबेबली देयर बी सम अनाउंसमेंट रिगार्डिंग दिस। कुछ लोग चाहते थे कि चेयरमैन बिलावल शुड टेक द पोर्टफोलियो फॉरेन मिनिस्टर जी, और कुछ का अपनी रिजर्वेशंस थी, कुछ का अपना पॉइंट ऑफ व्यू था। फिर मेरा ख्याल है वो अब डिसीजन जो है CC का पॉइंट ऑफ व्यू लेके वर्चुअल भी
पॉइंट ऑफ व्यू लेके तो बिलावल साहब और प्रेसिडेंट जरदारी इसको अनाउंस करेंगे। और क्योंकि हम कोलिशन पार्टनर हैं, लेकिन हमारा प्रेफरेंस जो है ये है, कैबिनेट स्लॉट नहीं है, बल्कि हमारा प्रेफरेंस है कि ये कोलिशन कंटिन्यू करे और जोरदार तरीके से कंटिन्यू करे और पब्लिक को हम रिलीफ दे पाए। इसके लिए सारा ये हमने नो कॉन्फ्रेंस मूव किया, क्योंकि बहुत। जी बुखारी साहब, सर आज भी कुछ इत्तलात इस तरह की थी कि चेयरमैन सेनेट के हवाले से भी आपके और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के दरमियान इख्तलाफात थे। वो शायद चाहते थे कि साग डार साहब जो हैं वो बन जाएं चेयरमैन सेनेट, आप लोग कह रहे थे कि नहीं हमें कमिट की हुई है। क्या इस तरह की जो खबरें थी उनमें कोई सदाकत है सर? नहीं, देखें ऑब्वियसली ये देखें जो इलेक्शंस था चेयरमैन सेनेट का, वो नंबर ऑफ वोट्स जो था वो गिलानी साहब के पास था, और वो जो प्रिजाइडिंग ऑफिसर ने रिजल्ट दिया, अब वो जो आर्टिकल 69 का सहारा लेके जो हाई कोर्ट ने डिसीजन लिया, उसको तो सुप्रीम कोर्ट ने अभी जो रीसेंट रेजोल्यूशन था नेशनल असेंबली का, उसमें उन्होंने ऑब्जर्व कर लिया कि जहाँ पे इलीगैलिटी होगी तो वहाँ पे वो इंटरवीन कर सकते हैं। तो उस डिवीजन बेंच के फैसले को ऑब्वियसली वो सुप्रीम कोर्ट पर चैलेंज कर रहे हैं, और वहाँ पे सेट नंबर ऑफ मेंबर्स भी वो जो लार्जेस्ट ऑफ पार्टी थी उसमें अपोजिशन में उस वक्त तो गिलानी साहब ही थे जब लीडर ऑपोजिशन बने थे, और नंबर ऑफ वोट्स भी उनके पास ज्यादा था। आई डोंट थिंक सो, लेकिन डिस्कशन रहती हैं, अपना हर पार्टी अपना पॉइंट ऑफ व्यू लेती है, लेकिन हमारी कोशिश ये रही है कि हम कंसेंसस से आगे चलें। तो यानी कि सर कोई इख्तलाफात थे, आप ये तो फिर मतलब कि आपकी बातों से मुझे समझ आ रहा है कि आप कंसेंसस बिल्ड करने की कोशिश करें, मगर PMLN भी दिलचस्पी रखती थी उस पोस्ट में। देखिए हर पॉलिटिकल पार्टी वो तो ऑब्वियसली हाईएस्ट ऑफिस के लिए रखती है, लेकिन हमने जो स्टेट अवे शुरू में आगाज में ही प्रेसिडेंट जरदारी साहब ने कहा कि हम चाहते हैं कि प्राइम मिनिस्टरशिप एन के पास जाए, और उसके लिए हमने डे वन हमने तो उस पर कोई नेगोशिएशन ही नहीं की। लेकिन पॉलिटिकल पार्टीज पे नेगोशिएशन होना कोई बुरी बात नहीं है, फिर हम ये समझते हैं कि नेगोशिएशन पॉजिटिव रिजल्ट्स लेके आए तो वो बहुत बेहतर। अच्छा सर, फिर ये तो बताएं कि फिर अब फॉरेन अफेयर्स के अलावा और कौन कौन सी ऐसी मिनिस्ट्री है जिसमें अब हम आज शाम को एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हमें लोग नजर आएंगे? ह्यूमन राइट्स का भी जिक्र हो रहा है। हाँ, ह्यूमन राइट्स का भी जिक्र है, BISP का भी जिक्र हो रहा है, उसके अलावा कम्युनिकेशन का भी जिक्र हो रहा है। तो ये बात है, लेकिन मैंने जैसे अर्ज किया ना, हमारी प्रेफरेंस ये है कि हम उनका ज्यादा ख्याल रखें स्मॉलर पार्टी का। तो सर स्मॉलर पार्टीज को आप लोग कौन सी मिनिस्ट्रीज दे रहे हैं? वो तो हमारी क़यादत ही डिसाइड करेगी, लेकिन हम ये चाहते हैं कि जो मसलन इंडिपेंडेंट्स आए हैं हम उनको देखना चाहते हैं। स्मॉलर पार्टी के PNP है, MWM है, MQM है, और वो है JUIF है, उसके भी 16-17 है। तो we want a working relations to continue till next elections, और उसके लिए हम हर सेक्रीफाइस देने को तैयार। अच्छा सर, ये बताइएगा कि मौलाना फजलुर रहमान साहब का एक बयान गुज़िश्ता रोज़ सामने आया है। वो तो कह रहे हैं कि फ़ौरन इलेक्शंस में चले जाना चाहिए और इक़्तिदार को ज़्यादा देर इसको चलाना नहीं चाहिए। आज ख्वाजा आसिफ साहब ने भी ऐसी बात की, पर खैर ख्वाजा साहब ने तो ये क्लैरिफाई किया कि ये उनका ज़ाती ख्याल है। क्या ये भी गुफ्तगू इत्तेहादियों में अब हो रही है कि इलेक्शंस जल्द कॉल कर लिए जाए? इलेक्शंस का हमारा ये जो था प्रीवियसली तो थोड़ा बात सामने आती थी कि इलेक्शन कमीशन की जो स्टेटमेंट थी बिफोर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने कहा था जो वो हैंडीकैप है फॉर द रीजन की डीलिमिटेशन का इशू था। वो डीलिमिटेशन पर्टिकुलरली एक तो सेंसस इशू था, सेकेंडली जो नंबर ऑफ सीट्स रिड्यूस हो गई हैं, पार्टा की 6 सीट कम हो गया, 12 से कम होकर 6 पे आ गई, उसके लिए डीलिमिटेशन जरूरी थी। इस प्रोसेस के लिए वो इलेक्शन कमीशन ने भी कहा था कि हम 6 to 7 months लेंगे डीलिमिटेशन को फाइनलाइज करने। ऑब्वियसली इतना टाइम क्योंकि इलेक्शन करवाना इलेक्शन कमीशन का काम है, लेकिन हम ये समझते हैं कि ऑब्जेक्ट हमारा ये था कि रिमूव इमरान खान और फ्रेश मैंडेट ही इस मुल्क के मसाइल का हल है।
बुखारी साहब सर ये बताइएगा कि कुछ अफवाहें इस तरह की भी हैं कि इमरान खान साहब के जो इतने कामयाब जलसे हो रहे हैं उसकी वजह से खासकर PMLN और JUI-FA जो है वो ज़रा परेशान हैं और शायद इस वजह से भी इलेक्शंस की बात हो रही है, क्या बात ये सही है सर? तो देखिए जी, यहाँ पे वो जलसों की बात है ना, ये JPK में अपनी गवर्नमेंट थी और ऑब्वियसली उन्होंने जलसा किया, कितने लोग थे, और कराची में 12 सीटें उन्होंने जीती हुई थी ऑब्वियसली, लेकिन जो उनकी सूरत हाल थी नो प्रेफरेंस को रिमूवल पे, जनरल पब्लिक तो बड़ी सख्त दला है और जनरल पब्लिक जो इस महंगाई में पिस रही है, बेरोजगारी में पिस रही है, ऑब्वियसली वो अपना जो पर्ची का हक है वो इस्तेमाल करके किसी को रिजेक्ट करते हैं या एक्सेप्ट करते हैं। तो इससे पॉलिटिकल पार्टीज घबराती नहीं है और ये हर पॉलिटिकल पार्टी का राइट होता है वो अपनी प्रोजेक्शन करे, अपने जलसे करे, तो हर किसी का हक बनता है। रिजल्ट जो है वो ही, और ये अर्बन एरियाज में अगर ये करते हैं 70% पॉपुलेशन तो हमारी रूरल एरिया में जो प्रेस डायरेक्ट। बिल्कुल सही, बहुत बहुत शुक्रिया सर, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। यहाँ पे लेंगे एक छोटा सा ब्रेक। वेलकम बैक नाजरीन। यही सारी काबीना और इलेक्शंस के हवाले से जो गुफ्तगू चल रही है उस पर हम जानेंगे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ का मौक़िफ़। हमारे साथ मौजूद हैं शाहिद खाकान अब्बासी साहब, सीनियर नायब सदर मुस्लिम लीग नवाज़, तो साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान। वेलकम टू द शो सर। सर कितनी देर लग गई, काबीना ही नहीं आप लोग फाइनलाइज कर रहे, क्या चक्कर है? मतलब कि आपको ज्यादा जल्दी होती है, 5-6 दिन हमेशा काबीना में लग जाते हैं। हमारे ऊपर मियां साहब 2013 में आए थे उस वक्त भी तकरीबन 7वें दिन काबीना बनी थी। अभी तो कोलिशन गवर्नमेंट थी और एक बड़ी सीरियस कोलिशन गवर्नमेंट है, उसमें काफ़ी लोगों की डिमांड्स होती हैं, कोई कहाँ काम कर सकता है, कहाँ कर सकता है। तो बहरहाल मेरा ख्याल है कि आज पहला हिस्सा काबीना का बन जाएगा। सर बट अभी तक अनाउंसमेंट, खुर्शीद शाह साहब कुछ देर पहले आए, उन्होंने कहा 8:30 बजे ओथ हो जाएगा। उसके बाद मरियम औरंगजेब साहिबा की प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, उन्होंने कहा मैं आपको कुछ देर बाद बताऊंगी। तो अभी भी क्या कोई फाइनल नेगोशिएशंस चल रही हैं कि नाम आप पब्लिक नहीं कर रहे? नहीं, वो टाइमिंग जब होगी उसके हिसाब से ही होगा। टाइमिंग होती है कि आज ओथ होगा, कल ओथ होगा। नहीं वो तो ओथ है ना सर, बट जो नाम है मतलब कि वो सर्कुलेट भी कर रहे हैं। कल राना सनाउल्लाह साहब भी, नहीं वो बहुत स्पेकुलेशन है, वो जब नाम आएंगे तो पता चलेगा। अच्छा अभी भी स्पेकुलेशन है, यानी कि वही बात कि अभी फाइनल फैसला नहीं हुआ। वो नाम तो फाइनल हो गए होंगे, लेकिन मीडिया में काफी स्पेकुलेशन होती रहती है। हाँ आई नो सर, मीडिया कारोबार भी चलता है ना। बिल्कुल सर, अब हमने भी तो नौकरी करनी है। सर ये भी स्पेकुलेशन चल रही है जिसका आपने जिक्र किया कि आपने इनकार कर दिया है। नहीं मैं शुरू में उम्मीदवार नहीं था, मैंने आपके प्रोग्राम में पहले भी कहा था मैं ना तलबगार हूँ ना उम्मीदवार हूँ इन ओहदों का। मेरा ख्याल है कि अब दूसरे लोगों को मौका देना चाहिए जो नौजवान आ रहे हैं। सर आपकी पार्टी में तो कौन से नौजवान हैं जिनको आपकी जगह पे वो रखेंगे? नहीं बहुत से लोग हैं। कौन सर? आपको नजर आ जाएगा। सारे वही लोग हैं जो सर पिछली दफे थे। आप तो ऐसे कह रहे हैं जैसे को बिल्कुल ही नई जेनरेशन को नए लोग आएंगे, तो उनको मौका देना चाहिए। हम हाजिर हैं, जो राजा साहब कहेंगे वो करने को हाजिर हैं। सर बट सुना है कि फिर भी आप पेट्रोलियम पे नजर तो रखे हुए हैं। जी बिल्कुल, मैं कहा था कि मैं इसके मसाइल जो हैं एनर्जी के, उसमें मैं जो कंट्रीब्यूट कर सकूं मैं हाजिर हूं, लेकिन मैं कैबिनेट में मुश्किल है मेरे लिए। सही। और सर ये भी बात सही है क्या कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को शायद ऑफिशियली पोर्टफोलियो पेट्रोलियम का दे दे? ये मुझे इल्म नहीं है जी। ये इल्म नहीं है, ये फैसला PM साहब ने करना है। सर ये बताएं कि क्या सचमुच जो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के हवाले से बात हो रही है कि वो फॉरेन मिनिस्टर बन रहे हैं, क्या ये शहबाज शरीफ ने ऑफर की थी? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अभी इस पर सोच रही है? आई मीन वेयर इज द डिले इन दिस? क्योंकि पहले दिन से ये गुफ्तगू हो रही है। बाहमी मुशावरत होती है, उसमें कुछ लोग समझते हैं हम कहीं ज़्यादा कंट्रीब्यूट कर सकते हैं तो वो अपनी बात करते हैं। ये मुशावरत से ही मामला होता है। अगर बिलावल भुट्टो साहब आते हैं तो एक अच्छी एडिशन होगी। ये क्या बट ऑफर गई है शहबाज शरीफ साहब की तरफ से? मैंने कहा ऑफर नहीं होती, मुशावरत होती है कि कहाँ पर कौन ज़्यादा कंट्रीब्यूट कर सकता है। तो सर फिर ये मतलब कि ऑफर नहीं होती, मुशावरत होती है। वो उन्होंने आपको लिस्ट दी है कि हमें ये मिनिस्ट्री चाहिए, आप लोगों ने उसके ऊपर फिर फैसला किया है कि ये दे सकते हैं या नहीं दे सकते। मुशावरत में भी कहीं से तो प्रोसेस शुरू होता होगा ना? नहीं, यही होता है कि हर पार्टी की अपनी ख्वाहिश होती है कि हम यहाँ पर कंट्रीब्यूट कर सकते हैं,
جو پرائم منسٹر ہوتے ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ کچھ وزارتیں ان کے پاس رہنی چاہیے، تو وہ ایک گیو اینڈ ٹیک کر کے یہ بات فائنل ہو جاتی ہے۔ تو سر جو فائنانس ہے فار ایگزامپل، کیا آپ لوگوں نے یہ فیصلہ کیا کہ یہ ہم نے رکھنی ہے، یا پاکستان پیپلز پارٹی نے کہا یہ آپ ہی سنبھالیں، وی ڈونٹ وانٹ دس ہیڈ ایک؟ نہیں، کچھ وزارتیں پرائم منسٹر کے پاس ہی ہوتی ہیں ورنہ چلنا مشکل ہوتا ہے، مثلا فائنانس ہے، میرا خیال لا بھی شاید اس کا حصہ ہو، اس میں پاور، پیٹرولیم، یہ وزارتیں بھی ہوتی ہیں، داخلہ بھی ہوتا ہے۔ تو اب یہ کیا پرائم منسٹر صاحب گیو اپ کرنا چاہتے ہیں، ان کی مرضی ہے کہ وہ کیسے کام کریں گے۔ سر کیونکہ یہ بھی قیاس رائے چل رہی ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی چاہتی ہے کہ فائنانس یا پیٹرولیم ہو یا آپ لوگ رکھیں، کیونکہ اکانومی کی جو اس وقت حالت ہے، صورتحال ہے، مشکل فیصلے کرنے پڑیں گے، وہ آپ کے اوپر ہی اس کی ذمہ داری آئے، جو پولیٹیکل کیپٹل ایکسپینڈ کرنا ہے وہ بھی آپ لوگ کریں، ان کے اوپر نہ آئے کچھ۔ دیکھیں، یہ کوئی گھبرانے کی بات نہیں ہے، حالات بہت مشکل ہیں، لیکن ان کا مقابلہ بھی حکومتیں ہی کرتی ہیں، تو اس لیے پرائم منسٹر جو ہیں وہ پی ایم ایل این کے ہیں، یقیناً ان پر زیادہ بوجھ آئے گا۔ کل جو بھی سکسیس ہو یا فیلیئرز ہوں، یہ حکومت کرنے کا حصہ ہوتا ہے۔ اور سر اسی لیے ابھی تک آپ لوگوں نے پیٹرول پرائسز پہ کوئی فیصلہ نہیں کیا؟ نہیں، وہ آ جائے گا، وہ فیصلہ مشکل نہیں ہے، لیکن ہم یہ کوشش کر رہے ہیں کہ مشکل نہیں ہے سر؟ نہیں، وہ آپ کو بڑھانی پڑے گی، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ تو سر why دنیا کا کوئی ملک، دیکھیں اس کو دیکھنا پڑتا ہے کہ کیسے آپ اس کو مینیج کریں گے۔ وہ انکریز اتنی زیادہ ہے، اس وقت آپ نے جو اوگرا کی سمری دیکھی ہے، جس میں صرف قیمت خرید پہ پہنچنے کے لیے آپ کو 20 روپے پیٹرول بڑھانا ہے، 50 روپے ڈیزل بڑھانا ہے، تو اس کو دیکھنا ہے کیسے مینیج کرنا ہے آپ۔ اور سر اس کے علاوہ شاید کوئی آئی ایم ایف سے بھی کمٹمنٹس ہیں کہ اس کے اوپر آپ لوگوں نے ٹیکس بھی لگانا ہے؟ جی، آئی ایم ایف سے جو کمٹمنٹ تھی پچھلی جو حکومت پاکستان کی ہوتی ہے، جو حکومت نے نیگوشیٹ کیا تھا، اس میں تقریباً 30-35 روپے اضافی ہے اس کے علاوہ، تو یہ ایک بہت سیریس انکریز ہے۔ اس ساری چیز کو مینیج کرنا پڑے گا۔ پر سر پھر اتنی تاخیر کیوں؟ مطلب کہ the longer تاخیر ابھی دیکھیں، پچھلے منگل کو وزیر اعظم صاحب الیکٹ ہوئے ہیں، آج 7واں دن ہے، بلکہ 6واں دن دیکھ لیں، تو وہ ان سب چیزوں کو دیکھ رہے ہیں، کوشش کر رہے ہیں کہ کس طرح اس کو کم سے کم بوجھ عوام پر ڈالا جائے، اور اس کا طریقہ کار بھی ایسا ہو کہ اس کو محسوس کم لوگ کریں۔ لیکن یہ ایک بہت مشکل فیصلہ ہے، اور یہ بہت لاپرواہی میں سمجھوں گا پچھلی حکومت کی تھی کہ انہوں نے اس قسم کے معاملے کیے، اور آپ یقین کریں کہ اس ساری بات کی کوئی سمری نہیں ہے، کوئی اپروولز نہیں ہیں، بس ایک اعلان کر کے چلے گئے۔ آئی نو سر، بٹ تبھی تو یہی تو سمجھنے کی کوشش کریں، کیونکہ جس دن یہ کوئی میٹنگ ہوئی ہے اس حوالے سے، تو پہلے یہ اطلاع آئی، ٹیلی ویژن چینلز پہ چلی کہ وزیر اعظم صاحب نے مسترد کر دیا ہے جو انکریمنٹ ہے۔ اس کے بعد آپ نے ایک پریس کانفرنس کی جس کا کچھ سمجھ نہیں آیا کہ اس میں آپ بیسکلی جو آپ بات کر رہے تھے وہ لگ رہا تھا کہ جیسے آپ نگیٹ کر رہے ہیں جو وزیر اعظم صاحب کا فیصلہ ہے۔ میں نے پہلی بات یہ کی تھی کہ یہ اوگرا نے کہا یہ بڑھانا ہے، کیونکہ دنیا میں کوئی ملک ایسا نہیں ہے جو قیمت خرید سے کم پہ پیٹرول ڈیزل بیچ رہا ہو۔ جی، لیکن میں نے کہا کہ اب چونکہ 2 دن ہوئے وزیر اعظم صاحب کو آئے حکومت میں، ابھی کابینہ بھی نہیں ہے، تو انہوں نے کہا جی فی الحال اس معاملے کو یہیں پہ رہنے دیں، اس کو ہم غور کر کے فیصلہ کر کے اس پر۔ اچھا سر، تو پھر یہ بتائیں کہ کیا یہ جو ڈیلے ہوا ہے جو آپ کہہ رہے ہیں کہ صرف 2 دن ہوئے اس لیے ہم نے فیصلہ نہیں کیا، کیا یہ اس وجہ سے تو نہیں ہے بیکاز ایک طرف عمران خان صاحب ہیں، ان کے جلسے بھی بڑے کامیاب چل رہے ہیں، لوگ ایکسپیکٹ بالکل نہیں کر رہے تھے کہ وہ اتنے عوام کو نکال لیں گے، لگتا ہے کہ ان کی سپورٹ بھی برقرار ہے، اوپر سے آپ لوگوں کو اتنے مشکل فیصلے کرنے پڑیں گے، تو اس کی وجہ سے سر یہ بہت بات ہو رہی ہے کہ شاید پی ایم ایل این کے اوپر پریشر بڑھ گیا، آپ لوگ گھبرا گئے ہیں کہ یہ فیصلے کریں گے تو اور پولیٹیکل کیپٹل ایکسپینڈ ہوگا، عمران خان صاحب کی جو پاپولیرٹی ہے اس میں اضافہ ہوگا۔ گھبرائے تو وہ ہے جو آج جلسے کر رہے ہیں، حکومت کر رہے تھے، حکومت کرتے رہتے، عوام کے مسائل حل کرتے، تو جھوٹ پر جو مبنی ہوتی ہے حکومت کبھی قائم نہیں رہتی۔ ایک پولیٹیکل پارٹی ہے، جلسے کریں، ان کا ورکر ڈیفینیٹلی ایجیٹیٹڈ ہوگا کہ ہماری پارٹی ہار گئی ہے، حکومت سے علیحدہ ہو گئی ہے، تو اب مشکل فیصلے آپ کو کرنے پڑیں گے، آپ اس سے دور نہیں ہٹ سکتے، اور یہ تو ایسا فیصلہ ہے کہ جس پر کوئی 2 رائے نہیں ہے، لیکن اس کی ٹائمنگ جو ہے اس کا فیصلہ کابینہ کرے گی۔ جی ناظرین، یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹا سا بریک، اور جو ہم بریک آئیں گے تو ہم خاقان عباسی صاحب سے گفتگو جاری رکھیں گے۔ اسٹے ود اس۔
ویلکم بیک ناظرین. ہم گفتگو کر رہے ہیں شاہد خاقان عباسی صاحب سے. سو عباس صاحب, بیسکلی مجھے یہ سمجھ آیا کہ فائنانس, انٹیریئر, لا, پیٹرولیم یہ آپ رکھیں گے, ایوری تھنگ ایلس از ورتھ نیگوشیٹنگ. جی پاور بھی ہوتی ہے, چند وزارتیں پرائم منسٹر کے پاس ہونی چاہیے یا آپ کے لوگوں کے پاس ہونی چاہیے. جی ان کا پرائم منسٹر کی پارٹی جو ہوتی ہے اس کے پاس ہونی چاہیے. تو میرے خیال اسی کے تحت کوئی فیصلہ ہوگا. ٹھیک ہے, تو پھر بسپ دے دیں گے, ہیومن رائٹس دے دیں گے, فارن افیئرز دے دیں گے. مولانا صاحب کو سر آپ کیا دیں گے؟ بہت سی چیزیں ہیں, کامرس ہے, بہت سی. پاکستان میں آئی تھنک 46 ڈویژنز ہیں میرے, 44 یا 46 ڈویژنز. ایجوکیشن اور ہیلتھ کس کو دیں گے سر؟ ایجوکیشن ہیلتھ بھی ہیں. وہ کس کو دیں گے سر؟ جو پارٹی بہتر کنٹریبیوٹ کر سکے. نہیں سر, کون سی ہے؟ نہیں میں مولانا صاحب کو کیا دے رہے ہیں سر؟ میں اس بات میں انوالو نہیں ہوں, لیکن وہ اپنی ہر پارٹی کی اپنی ڈیمانڈز ہوتی ہیں, ان کو پھر آپ نے مینیج کرنا ہوتا ہے. سر تو مطلب کہ جیسے اگلے دن خرم صاحب آئے تھے تو وہ ہنس رہے تھے اور کہہ رہے تھے کہ ہماری تو اتنی زبردست پارٹی ہے کہ ہمارے پاس ہر پوسٹ کے لیے 2 کنٹینڈرز بھی موجود ہیں, باقی پارٹیز کے پاس تو لوگ نہیں ہوتے. ڈار صاحب ادھر بیٹھے ہیں, وہ روز انٹرویو دیتے ہیں, وہ کہتے ہیں وہ کام کریں فائنانس منسٹری پہ, یا مفتاح اسماعیل صاحب جو ہیں صحافیوں کو وہ بتا رہے ہیں کہ وہ بھی لگے ہوئے ہیں. تو سر ہو از گوئنگ ٹو بی فائنانس منسٹر؟ جو پرائم منسٹر صاحب فیصلہ کریں گے. مفتاح صاحب یہاں پہ ہیں, ڈار صاحب ملک سے باہر ہیں, یہ فیصلہ پی ایم صاحب نہیں کرنا ہے. تو سر یہ کب تک ہوگا؟ ڈار صاحب کو واپس نہیں آ رہے؟ کام وہ بھی کر رہے ہیں, کام یہاں بھی ہو رہا ہے, سارے کام کو اکٹھا کر کے تو مینیج ہو جائے گی اکانومی. سر وہ کہتے ہیں نا کہ ٹو مینی کوکس اسپوائل دی براth. نہیں اس میں یو نیڈ اے لاٹ آف کوکس. اچھا, کافی مشکل ڈش ہے. اچھا, سو یو نیڈ ایکچولی 2 people. یو نیڈ مور دین 2. اچھا صحیح ہے سر. تو بتائیں کہ ڈار صاحب پھر واپس کب آ رہے ہیں سر؟ وہاں سے تو نہیں کر سکتے نا یہ مینیج. فیصلہ ڈار صاحب کا ہے, میں کچھ نہیں کہہ سکتا. نواز شریف صاحب واپس نہیں آ رہے؟ نہیں وہ تو علاج کے لیے ہے, علاج کروا کر آ جائیں گے. کوئی فیصلہ نہیں ہوا سر ابھی اس حوالے سے؟ اچھا, کیونکہ وہ جو بات سر اگین آپ کہیں گے کہ میڈیا کا تو کام یہی ہے, پر انفارچونیٹلی سر میڈیا پہ رپورٹس تھیں کہ شاید وہ عید کے بعد آ جائیں گے. ان کے پاسپورٹ کی بھی کوئی اطلاع آ رہی ہے کہ پاسپورٹ کے لیے کہہ دیا گیا ہے. ایسی نالج میرے پاس نہیں ہے. پاسپورٹ ہر پاکستانی کا حق ہے, تو اس حکومت نے پاسپورٹ رینیو نہیں کیا تھا. جی بٹ وہ پاسپورٹ شاید انہوں نے اپلائی کر دیا ہے پاسپورٹ کے لیے. تو وہ سر واپس آنے کے لیے نہیں کیا؟ نہیں پاسپورٹ تو آپ کو چاہیے ہوتا ہے نا, جب بھی ٹریول کرنا ہو, کہیں پہ جانا ہو. تو سر واپس ہی آئیں گے نا, اور کہاں انہوں نے ٹریول واپس تو آئیں گے, لیکن یہ فیصلہ ان کا ہے کہ آج آئیں گے یا کل آئیں گے یا علاج کرا کے آئیں گے یا اس سے پہلے آئیں گے. اچھا, یہ پارٹی فیصلہ نہیں کرے گی؟ نواز شریف پارٹی کا فیصلہ تو بڑا کلیئر ہے کہ علاج کروا کر آئیں. اچھا پہلے دن سے یہ فیصلہ. اچھا سر یہ بتائیں کہ جو یہ اطلاع آ رہی ہے کہ مولانا صاحب نے کہا الیکشن جلدی کروا لیں, آج خواجہ آصف صاحب نے اپنی اسپیچ میں کہا کہ الیکشنز جلدی ہو جانے چاہیے, کیا یہ کوئی آپ کی پارٹی میں یا اتحادیوں میں اس طرح کی گفتگو ہو رہی ہے اب؟ از دیئر اے چینج آف مائنڈ ہیئر؟ نہیں, مختلف رائے پہلے بھی رہی ہیں, آج بھی ہیں, کہ حکومت میں آنا تھا, حکومت بنانی سی نہیں بنانی تھی, بنانی ہے تو کتنا عرصہ حکومت بن گئی ہے, اب کتنا عرصہ آپ رہیں گے یہ آپ نے فیصلہ کرنا ہے. اس میں ایک امپورٹنٹ فیکٹر یہ ہے کہ الیکشن کمیشن نے کہا ہے کہ ہمیں 7 مہینے درکار ہیں الیکشن کے لیے. جو اس ملک کے حالات ہیں, آپ افورڈ نہیں کر سکتے کہ ایک الیکٹڈ حکومت نہ ہو. آپ کی جو اکانومی کے ایشوز ہیں, جو آپ کے فائنینشیل ایشوز ہیں, IMF کے پروگرام ہے, آپ کو ضرورت ہے ایک الیکٹڈ حکومت کی. تو یہ سب چیزیں سوچ کر میرا اب ذاتی خیال یہ ہے کہ آپ کو ٹرم پوری کرنی چاہیے. حالانکہ میں سب سے بڑا حامی تھا کہ حکومت بنائے ہی نہ, لیکن جو حالات آج ہیں ان کے حوالے سے آپ حکومت سر بٹ اس پہ کاؤنٹر ویو بھی ہے. کچھ لوگوں کا یہ خیال تھا کہ اتنے مشکل فیصلے کرنے ہیں کہ اکانومی کے حوالے سے, پیٹرول پرائسز کا آپ نے ابھی ذکر کیا ہے, کہ اگر ایک کیئر ٹیکر گورنمنٹ ہوتی, ٹیکنوکریٹک گورنمنٹ ہوتی تو وہ لے لیتی ہے فیصلے, کیونکہ انہوں نے تو الیکشن میں نہیں جانا, الیکشن نہیں لڑنا, ان کے لیے the price از not an issue. بلکہ ایک سیاسی حکومت, الیکٹڈ گورنمنٹ, اس کے لیے بہت مشکل فیصلے ہیں کرنے والے. نہیں, جو کیئر ٹیکرز آتے ہیں وہ 60 to 90 ڈیز کے ہوتے ہیں, وہ کبھی یہ مشکل فیصلے نہیں کرتے. سر پیٹرول پرائسز تو بڑھا سکتے ہیں. نہیں, آپ جو نارمل انکریزز وہ آپ کر سکتے ہیں, لیکن جب ایک الیکٹڈ گورنمنٹ سارے نظام کو تباہ کر گئی ہو اور ملک میں ہر مہینے 60-70 ارب کا نقصان اس حوالے سے ہو رہا ہے کہ آپ کی جو قیمت خرید سے کم آپ پیٹرول اور ڈیزل بیچ رہے ہیں, یہ فیصلے وہ نہیں کر پائیں گے. اس کے بڑے سیریس ایفیکٹس ہیں. تو یہ اب ضروری ہے کہ ایک الیکٹڈ حکومت رہے اور ان ایشوز کو مینیج کرے, اور پھر جب بھی کیئر ٹیکر سیٹ اپ آئے تو وہ
الیکشن کروائی. سر آپ کے خیال میں جو سب پنجاب کے اندر صورتحال ہے وہ بھی آپ لوگ مینیج کر لیں گے؟ بیکاز اگر آپ نے سال حکومت یا 1.5 سال حکومت کرنی ہے تو جو پنجاب کے اندر بھی تو پھر آپ کو اپنی گورنمنٹ بنانی پڑے گی. جی پنجاب میں انشاءاللہ بن جائے گی. وہاں تو ہر جگہ آئین کی نفی ہو رہی ہے نا. یہ بدنصیبی ہے ملک کی کہ آج اسپیکر بھی پنجاب کا آئین کی نفی کر رہا ہے, گورنر بھی نفی کر رہا ہے. جو یہاں پر ہوا وہ آپ کے سامنے ہے, جو ڈپٹی اسپیکر نے کیا, جو اسپیکر نے کیا, جو صدر صاحب نے کیا, سب آئین کی نفی کیے جا رہے ہیں. سر تو جو عمران خان صاحب سڑکوں پہ نکلے ہوئے ہیں, کیا وہ آپ لوگوں کو 1.5 سال حکومت کرنے دیں گے؟ وہ سڑکوں پہ نکلے, ہمارا کام ہے کام کرنا, وہ سڑکوں پہ رہیں, ان کی مرضی ہے. وہ سڑکوں پہ پیٹرول کی پرائسز آپ بڑھائیں گے, the cost that you will pay for it, اگر سال کے اندر الیکشن میں جانا ہے تو سر جب آپ پیٹرول کی قیمتیں بڑھائیں گے اور مشکل فیصلے کریں گے تو اس کا نقصان نہیں ہوگا؟ بالکل سیاسی نقصان ہو سکتا ہے, لیکن اگر ہم نہیں کریں گے تو ملک کا زیادہ نقصان ہوگا. یہ ایک بیلنس ہے. آپ نے کوشش کرنی ہے, ملک کے معاملات کو حل کرنا ہے. اس میں اگر سیاسی نقصان ہوتا ہے تو ٹھیک ہے, یہ قیمت ہے سیاست کی. سر شہباز شریف صاحب از on the same page as we say. دیکھیں یہ آپ کے پاس چوائسز آتی ہیں, بڑی مشکل چوائسز ہیں. میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ سب سے آسان چوائس یہ تھی کہ عمران خان 5 سال حکومت کرتا, بالکل اسے انٹرفیئر نہ کریں. یہ پولیٹیکلی سوری میں آپ کی بات کاٹ رہی ہوں, رننگ آؤٹ آف ٹائم. سر یہ آپ لوگوں کو تب احساس نہیں تھا کہ یہ اگر آپ لوگ اس وقت حکومت لیں گے تو کتنے مشکل فیصلے کرنے پڑیں گے؟ احساس تھا, ہمیں احساس تھا, اور یہ ایک کانشیس فیصلہ کیا گیا. لیکن فیصلہ اس لیے تھا کہ عمران خان کے 5 سال کے بعد آپ کا ملک نہ رہتا. آپ جہاں پر پہنچ جاتے, جہاں اس نے 3.5 سال میں, آپ کے خیال میں اس کو 5 سال حکومت کرنی چاہیے تھی؟ میں کہہ رہا ہوں سیاسی طور پہ, سیاست اگر ہم صرف دیکھتے تو فیصلہ یہ ہوتا. جب ملک کو آدمی دیکھتا ہے تو پھر اپوزیشن کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ ایسی ناکام حکومت کو گھر بھیجے. So and now you are going to pay the price for it, اور وہ فائدہ اٹھائیں گے. یہ وقت بتائے گا کہ کیا عوام اس کو اپریشیٹ کرتے ہیں کہ آپ نے آئے حکومت میں ملک کو استحکام دیا اور اس کو ترقی کے راستے پر ڈال دیا. سر ہو جائے گا. What are the other difficult decisions that you have to take? ہر قسم آپ کی خارجہ پالیسی آپ دیکھ لیں, آپ معیشت دیکھ لیں, آپ جو ملک کے اندر جو سوشل فیبرک میں جو دراڑیں پڑ گئی ہیں, اس کو سر آپ کیسے ایڈریس کریں گے؟ اپنے رویے سے, اپنے عمل سے اور اپنے رویے سے, اپنے عمل اور رویے سے. لوگوں کو نظر آئے گا. ایک حکومت ہے کسی کو گالی نہیں نکالتی, ایک وزیر اعظم ہے جو دھمکیاں نہیں دیتا, ایک وزیر اعظم ہے جو ملک کے مسائل کی بات کرتا ہے. سر کیا بہتر نہیں ہوگا کہ پاکستان تحریک انصاف کو آپ لوگ ریچ آؤٹ بھی کریں, ان کے ساتھ بیٹھ کے اگر بات کریں تو یہ جو سوشل فیبرک؟ جی بالکل, وہ اسمبلی موجود ہے, اسمبلی میں آ جائیں. استعفے انہوں نے دیے ہوئے ہیں, استعفے واپس بھی لے سکتے ہیں, ابھی بھی وقت ہے. آپ لوگ کیوں ایکسیپٹ کرنا چاہیں گے استعفے یا نہیں؟ ہم نے نہیں ایکسیپٹ کرنے ہوتے. استعفوں کا ایک پروسیس ہے, اسپیکر کرتا ہے. اسپیکر صاحب اجرت میں, ان کو اسپیکر نہیں بھی تھے, ڈپٹی اسپیکر تھے, ایکسیپٹ کر کے چلے گئے ہیں. اب الیکشن کمیشن کو پروسیس کرے گا اور اس کے بعد انتخابات ہو جائیں گے, بائی الیکشن ہو جائیں گے. بہت بہت شکریہ سر, آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا. ناظرین آج کے لیے بس, ویل بی بیک ٹمارو ایٹ دا سیم ٹائم. ہر پیر سے جمعے اپنا پسندیدہ شو نیوز وائز یوٹیوب پر دیکھنے کے لیے ڈان نیوز کے آفیشیل چینل پر آئیں اور سبسکرائب کرنا مت بھولیں, بیل آئیکن کو پریس کریں.